अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है मैं भी खैरियत से हूँ। तो कुरान पाक में हम और आप पढ़ रहे हैं सूरा बकरा। आयत नंबर 122 तक हो चुका है। आज इंशाअल्लाह ताला आयत नंबर 123 को हम और आप करेंगे। तो जो मेरी बहनें, मेरे भाई मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँचे। मेरी वीडियो से आप अगर कुछ भी सीखें तो उस वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि आपके शेयर करने से जितने लोग सीखें उन सब का अज्र इंशाअल्लाह ताला आपको मिले। तो चलिए सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तक़ू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु मिन्हा अदलुन वला तंफ़अुहा शफ़ाअतुन वला हुम युनसरून। तो एक ही आयत को मैंने तिलावत की है, तो सबसे पहले आ जाएं ऊपर। वत्तक़ू, वाव को ता में मिलाएंगे ताकि ऊपर देखिए शद दिखाई दे रहा है। शद कहते हैं तशदीद को। तशदीद हम उर्दू में कहते हैं और अरबी में शद कहा जाता है। तो जिस हर्फ के ऊपर तशदीद आ जाए उस हर्फ को 2 मरतबा पढ़ा जाता है। एक बार तो हम पीछे वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे और एक बार उस तशदीद वाले हर्फ को पढ़ेंगे उसके ऊपर जो हरकत होगी उसके साथ। तो यहाँ पर ता से पहले वाव है और ता के ऊपर शद है, तो वाव को हम ता से मिलाएंगे। वाव ता ज़बर वत, ता ज़बर ता, वत ता, क़ाफ वाव पेश कू, वत्तक़ू। अब यहाँ पर देखें कू में हम क्या कर रहे हैं, खींच रहे हैं। क्यों खींच रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर वाव साकिन है, जज्म वाली वाव है और उससे पहले पेश है। जज्म वाली वाव को वाव साकिन कहा जाता है। तो जब भी वाव साकिन से पहले आपको पेश दिखे समझ जाए कि ये वाव मद्दा का कायदा है और वहाँ पर हम खींच कर पढ़ेंगे। मद्दा हुरूफ जो है ना वो 3 है, अलीफ मद्दा, या मद्दा, वाव मद्दा। अलीफ खाली हो और उससे पहले ज़बर आए तो अलीफ मद्दा हो जाता है। या साकिन हो और उससे पहले ज़ेर आए तो या मद्दा हो जाता है। वाव साकिन हो और उससे पहले पेश आए तो वाव मद्दा हो जाता है। और इन तीनों को हम खींच कर पढ़ते हैं। कितना खींचते हैं, खींचने की मकदार क्या है, वो है 1 अलिफ। एक मकदार जो है मुतय्यन है कि इतना ही हमें खींचना है। वत्तक़ू, कू, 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 ये है 1 अलिफ की मकदार, तो इतना ही हमें खींचना है। तो ये समझ आ गया ये लफ्ज़ को कैसे अदा करना है, वत्तक़ू। अब यहाँ पर एक गलती अमूमन लोग करते हैं, वो ये है कि ये जो क़ाफ है ना, कौन सी क़ाफ है, इसे कहा जाता है नुक्ते वाली क़ाफ। और ये क़ाफ मोटा अदा होता है, यानी कि ये काफ जो है इसमें मोटेपन की सिफत पाई जाती है। हर हर्फ को हम उसके सिफत के साथ अदा करते हैं। सिफत के माना कि किसी हर्फ के अंदर बारीक वाली सिफत पाई जाती है, किसी के अंदर सीटी वाली सिफत पाई जाती है कि जब हम उसे अदा करते हैं सीटी की आवाज़ आती है। और किसी हर्फ के अंदर आप देखेंगे सख्ती वाली सिफत पाई जाती है, जैसे कि ज़ा, इसमें हम सख्ती के साथ अदा करते हैं। तो उसी तरीके से ये जो हर्फ क़ाफ है इसमें मोटेपन की सिफत पाई जाती है और ये हरूफ मुस्तालिया में से आता है। हरूफ मुस्तालिया कहते हैं जिन हर्फों को मोटा करके अदा किया जाता है। वो हर्फ कितने हैं, 7 हैं। तो उस हर्फ में से एक हर्फ क़ाफ भी है, जो यहाँ पर क़ाफ है ना, ये उसी में से आता है। तो इसको भी हमें मोटा करके अदा करना है, जैसे कि वत्तक़ू,
قو، قاف واو پیش، قو قو قو، ایسا، ٹھیک ہے. لیکن بعض اوقات جب لوگ غلط پڑھ رہے ہوتے ہیں نا تو یہاں پر پڑھتے ہیں کو، یعنی کہ جو لکیر والی کاف ہوتی ہے نا، جسے ہم کہتے ہیں لکیر والی کاف، جیسے یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں نا کاف ہے نا، یہ کاف ڈنڈے والی کاف، تو یہ کاف ادا ہوتا ہے. تو اس کاف میں اور اس کاف میں بہت فرق ہے. اس فرق کو سمجھیں اور حروف کی ادائیگی صحیح طریقے سے کریں. تو یہاں پر ہم پڑھیں گے وَاتَّقُوا قُوا قُوا قُوا. سمجھ آ گیا؟ امید ہے کلیئر ہو گیا ہوگا. نیچے آ جائیں. یوم لا، یا واو زبر یو، یہاں پر دیکھیے جزم والی واو ہے اور اس سے پہلے حرف یا ہے اور اس کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے. تو جب بھی واو ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو کیا بن جائے گا؟ واو لین. اور واو لین کو کیسے ادا کرنا ہے؟ نرمی کے ساتھ، جلد اور معروف. 3 بات کا خیال رکھنا ہے. پہلا تو کہ نرمی سے ادا کرنا ہے، دوسرا یہ کہ جلد ادا کرنا ہے یعنی کہ کھینچنا نہیں ہے، تیسرا معروف ہو آواز، مجہول نہ ہو. تو یہاں پر ہم پڑھیں گے یومل یومل یومل. اگر کوئی کھینچ دے یومل غلط، اگر کوئی پڑھ دے یومل غلط، ٹھیک ہے. اگر کوئی پڑھ دے یومل یہ بھی غلط. یومل جو پڑھتے ہیں نا یہ مجہول ہے، یومل ہے نا یہ ساؤنڈ جو ہے نا یو مجہول ساؤنڈ ہے. ہمیں کیا پڑھنا ہے؟ یومل یومل یومل، ایسا پڑھنا ہے. تو یہاں پر ہم جلدی پڑھیں گے. کیا ہو گیا؟ واو لین کا قاعدہ بن گیا. آگے میم کے اوپر 2 زبر کی تنوین ہے اور اس کے بعد آنے والا حرف جو ہے وہ ہے لام. اب یہاں پر ہم کریں گے ادغام کا قاعدہ. اب ہم لوگوں نے پڑھا ہے کہ ادغام کی 2 قسمیں ہیں. نورانی قاعدے میں ہم نے جو پڑھا ہے وہ کتنی قسمیں ہیں؟ ادغام کی 2 قسمیں ہیں. سب سے پہلے آپ یہ سمجھے کہ ادغام کے معنی کیا ہے. ادغام کے معنی ہے ملانا، مدغم کرنا، کسی ایک چیز کو دوسرے میں ملا دینا، یہ ہے ادغام کے معنی. اب ادغام کی 2 قسمیں ہیں، ٹھیک ہے. پہلا قسم جو ہے وہ ہے ادغام تام اور دوسرا قسم جو ہے وہ ہے ادغام ناقص. ادغام جو ہے 6 حرف میں ہوتا ہے لیکن یہ 6 حرف بٹ گیا ہے نیچے آ کر. ادغام تام 2 حرف میں ہوتا ہے اور ادغام ناقص 4 حرف میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ جو حرف ہے نا 6 حرف میں سے 2 حصے میں بٹ گیا. 2 حرف میں ادغام تام اور 4 حرف میں ادغام ناقص ہوتا ہے. ادغام تام جو ہوگا وہ بغیر غننے کے ہوگا اور ادغام ناقص جو ہوگا وہ غننے کے ساتھ ہوگا. ادغام تام کے جو 2 حرف ہے وہ ہے لام اور را. ادغام ناقص کے جو 4 حرف ہے وہ ہے یا، واو، میم، نون. اچھے سے بالکل غور سے سنیں میری بات کو جو میں سمجھا رہی ہوں، اور ہو سکے تو آپ کاپی لے کر بیٹھے. جو چیزیں سمجھ والی ہے نا، جو ایسا لگتا ہے کہ آپ کو بھول جائیں گی، وہ چیزیں نوٹ کر لے. تو یہ سمجھ آ گیا کہ ادغام کی 2 قسمیں ہیں اور ادغام 6 حرف میں ہوتا ہے. 2 حرف میں ادغام تام ہوتا ہے اور باقی کے 4 حرف میں ادغام ناقص ہوتا ہے. ادغام تام ہوتا ہے بغیر غننے کے اور ادغام ناقص ہوتا ہے غننے کے ساتھ. تو اب آپ خود فیصلہ کریں کہ لام آ گیا نا، کون سا ادغام ہوگا؟ ادغام تام ہوگا یا ادغام ناقص ہوگا؟ آپ کے سامنے ہے جواب. میں نے بتایا نا 2 حرف لام اور را میں ادغام تام ہوتا ہے. تو سمپل ہے، یہاں پر لام ہے، 2 زبر کی تنوین کے بعد لام ہے، یہاں پر ادغام تام ہوگا. اور ادغام تام کیسا ہوتا ہے؟ بغیر غننے کے ہوتا ہے. تو یہاں پر ہم ادغام تام کریں گے یعنی کہ صرف ملا دیں گے، غنہ نہیں کرنا ہے. تو جب ملائیں گے یوم لا تجزی، یوم لا تجزی، یعنی کہ ہمیں یہاں پر غنہ نہیں کرنا. یعنی کہ غنہ نہیں کرنا مطلب کیا؟ کہ ٹھہراؤ نہیں کرنا، رکنا نہیں ہے، بلکہ یہاں پر ہم جلد پڑھ کر نکلیں گے. یوم اللہ، یوم اللہ، یوم اللہ.
अब अगर कोई पढ़ दे यौमल्ला तो गलत हो जाएगा, क्योंकि उन्होंने क्या किया, गुन्ना कर दिया। तो गुन्ना हो जाने से तो गलत हो जाएगा, क्योंकि इदगाम ताम में तो गुन्ना नहीं होता, बगैर गुन्ने के करते हैं। तो इसलिए यहाँ पर रुकावट नहीं करनी। उम्मीद के समझ आ गया होगा और ये चीजें नोट कर ले जो मैंने बताई है। आगे ता जीम जबर तज। अब जीम जो हर्फ है उसके ऊपर सुकून आ गया ना सुकून। तो मैंने बताया था कि जिस हर्फ के ऊपर सुकून आ जाए तो सबसे पहले अपने दिमाग को दौड़ाना है, किधर, नूरानी कायदे की तरफ, कि ये जो हर्फ है इसके ऊपर जो सुकून आया है ये हर्फ कहीं हरूफ कलकला में से तो नहीं, और अगर हरूफ कलकला में से है तो हम करेंगे कलकला, और अगर हरूफ कलकला के अलावा कोई हर्फ है तो हम कलकला नहीं करेंगे, हमारी आवाज वहां पर स्टॉप हो जाएगी, लौटती हुई मालूम नहीं होगी। तो यहाँ पर आप देखिए ये हर्फ क्या है, जीम है। अब हम जाएंगे कलकला वाला लेसन में, अपने दिमाग को दौड़ाएंगे। तो कलकला वाले हर्फ कितने हैं, 5 है। क्या क्या, क़ाफ, ता, बा, जीम, दाल। तो जीम आ गया ना हुरूफ कलकला में से। तो अब यहाँ पर हमें क्या करना है, कलकला करना है, अपनी आवाज को दौड़ के ऐसे टकरा के वापस लानी है। जैसे हम किसी बॉल को मारते हैं ना वॉल के ऊपर, तो बॉल आती है ना हमारे पास वापस, तो उसी तरीके से हम अपनी आवाज को निकालेंगे। कलकला को बाउंसिंग साउंड भी कहा जाता है, या इको साउंड भी कुछ लोग कहते हैं, तो सब सही है। तो यहाँ पर एक टकराने की ऐसी आवाज मालूम होगी और ऐसा लगेगा कि हम हर्फ जीम को 2 बार अदा कर रहे हैं, जैसे कि तज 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 तज, ऐसा ज ऐसा जो हो रहा ना, 2 मरतबा साउंड आ रहा ना, ऐसा लग रहा ना जीम को हम 2 मरतबा अदा कर रहे हैं। अगर कोई ऐसा अदा करता है तज, क्या पढ़ता है तज, तो कलकला नहीं हुआ, ठीक है। तो हमें यहाँ पर ऐसा साउंड नहीं बनाना, हमें लौटती हुई आवाज मालूम होनी चाहिए, ऐसा पढ़ना है। तो हम क्या पढ़ेंगे, तज तज, और आगे क्या है, जी, जा या जेर जी। देखिए जा जो हर्फ है ना ये सख्ती से अदा होता है जा, और इसमें सीटी की आवाज आती है, तो उसी तरीके से अदा करेंगे। और आगे क्या है, या साकिन है, या साकिन से पहले जेर है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, या मद्दा करेंगे, ठीक है। तो पूरा देखें, वत्तकू यौमन ला तजज़ी तजज़ी तजज़ी, समझ आ रही, तजज़ी तजज़ी, पहला जीम में कलकला, फिर जा को सख्ती के साथ निकालते हुए या मद्दा भी कर रहे हैं। अगर कोई यहाँ पर कलकला नहीं करता है तो कैसा साउंड बनेगा वो भी गौर से सुने। वत्तकू यौमन ला तजज़ी तजज़ी तजज़ी, ऐसा, ठीक है। अगर जब कलकला करेंगे तो कैसा बनेगा, तज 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 तज, ऐसा बनेगा। तो उम्मीद है कि क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन है कमेंट करें, इंशाअल्लाह ताला मैं बैठी हूं समझाने के लिए। आगे चलते हैं, नफ्सुन, नून फा ज़बर नफ और सीन 2 पेश सुन, नफ्सुन, और आगे हर्फ कौन सा आ रहा है, आइन आ रहा है, तो तनवीन है और तनवीन के बाद हर्फ आइन आ रहा है, लिहाजा यहाँ पर इजहार का कायदा बनता है, नून की आवाज को जाहिर करेंगे और जल्दी पढ़कर निकल जाएंगे, यहाँ पर रुकावट नहीं करनी। तो कैसे पढ़ेंगे, नफ्सुन अन नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु, यहाँ तक देखे, यहाँ पर बहुत आ रहा है, नफ्सुन 2 पेश की तनवीन के बाद आइन, लिहाजा इजहार का कायदा। उसके बाद अन जब पढ़ेंगे ना, अन, यहाँ फिर नून साकिन, और उसके बाद हर्फ क्या है,
نون ہے، تو نون ساکین یا تنوین کے بعد، نون ساکین یا تنوین کے بعد، غور سے سنیں کیا بتایا تھا کہ 4 حرف آ جائے تو ادغام ناقص ہوگا، تو یہاں پر اس 4 حرف میں سے ایک ہے نا، بتایا تھا نا 4 حرف کیا کیا ہے، یا واو میم نون، تو یہاں پر نون آ گیا، تو یہاں پر ہم کریں گے ادغام، اور ادغام کی کون سی قسم، ادغام ناقص، یعنی کہ غنے کے ساتھ والا ادغام کریں گے، تو یہاں پر پہلا تو ہم نے اظہار کیا اور یہاں پر ادغام کریں گے غنے کے ساتھ والا، جو کہ کہلاتا ہے ادغام ناقص، ٹھیک ہے۔ آگے کیا کریں گے، نفسن، سین کے نیچے 2 زیر ہے اور 2 زیر کی تنوین کے بعد پھر شین آ گیا، تو یہاں پر کیا کرنا ہے، اخفا کرنا ہے، تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف اخفا کے 15 حرف میں سے شین آ رہا ہے، لہٰذا یہاں پر ہم اخفا کریں گے، ٹھیک ہے۔ ابھی آگے بھی دیکھیے، اس کے بعد شین یا زبر شی، یا ساکن اور اس سے پہلے زبر آ گیا، لہٰذا یہاں پر یائے لین کرنا ہے، نرمی کے ساتھ ہم جل ادا کریں گے، اس کے بعد حمزہ کے اوپر 2 زبر کی تنوین ہے اور آگے آنے والا حرف واو ہے، 2 زبر کی تنوین کے بعد واو آ گیا، لہٰذا یہاں پر پھر ادغام ناقص کریں گے، ٹھیک ہے۔ ادغام ناقص کے 4 حرف کون کون سے ہیں، یا واو میم نون، تو یہاں پر دیکھیے نون آ رہا ہے، یہاں پر نون آ رہا ہے نون ساکن کے بعد، اور یہاں پر واو آ رہا ہے تنوین کے بعد، یہ جو 4 حرف میں بتا رہی ہوں وہ تنوین کے بعد آئے یا نون ساکن کے بعد آئے، ایک ہی قاعدہ بنتا ہے، تو پہلا اظہار، دوسرا ادغام ناقص، تیسرا میں ہم اخفا کریں گے یہاں پر، اور چوتھا میں پھر ادغام ناقص یعنی کہ غنے کے ساتھ ادغام، تو اظہار، ادغام، غنہ، اور اس کے بعد یہاں پر اخفا، اور اس کے بعد پھر یہاں پر ادغام ناقص یعنی کہ غنہ کا ساتھ کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو اب ان چاروں کو میں ملا کر پڑھ رہی ہوں، غور سے سنیں۔ وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا عن نفس، سمجھ آ رہی، عن، یہاں پر غنہ، نفس، یہاں پر اخفا، سین، شیئا، سمجھ آ رہی، غنے کا اور اخفے کا جو ساؤنڈ ہے وہ کیسا ہوتا ہے، پھر سے ایک بار دیکھیں، عن نفس شیئا، سمجھ آ رہی، شیء یہاں پر جو پڑھ رہے تھے نا، عن، یہ ہے غننے والا ساؤنڈ، نفس، سین، یہ اخفا والا ساؤنڈ، شیئا، پھر غنہ والا ساؤنڈ، تو سمجھ آ رہی، کلیئر ہو رہا ہے کہ اخفا کا جو ساؤنڈ ہے وہ کیسا ہوگا اور غننے کا جو ساؤنڈ ہے وہ کیسا ہوگا۔ امید ہے سمجھ میں آ رہی ہوگی، نہیں سمجھ میں آتی ہے تو پھر سے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں پھر سے اس کو واضح کروں گی۔ ایک بات کا خیال رکھیں کہ غنہ جب بھی کریں گے ہماری زبان ٹچ رہے گی کہیں نہ کہیں، نفس، عن، زبان ٹچ ہے، جب ہم اخفا کر رہے تو زبان ہوا میں ہے، نفس، اور آواز ناک میں جا رہی اور ناک سے نکل رہی آواز، یہ ہے اخفا، صحیح اخفا۔ آگے ولا، واو زبر وا، لام الف زبر لا، ولا يقبل، یا قاف پیش یق، یہاں پر قاف کے اوپر جزم ہے، یہاں پر بھی قلقلہ کریں گے کیونکہ قاف بھی حروف قلقلہ میں سے ہے، جیسے ہم نے یہاں کیا اسی طریقے سے یہاں بھی کرنا ہے، ولا يقبل، اس کے بعد با زبر با، لام پیش لو، ولا يقبل، یقبل، اگر کوئی پڑھے یقبل، کیا پڑھے یقبل، تو قلقلہ نہیں ہوا، ہمیں قلقلہ کرنا ہے، یقبل منہا،
मिन्हा। यहाँ फिर इजहार करेंगे क्योंकि नून साकिन है और उसके बाद क्या है, हा है, तो यहाँ पर फिर हम इजहार करेंगे। मिन्हा, मिन्हा। आगे आदलू, आइन दाल जबर आद, फिर दाल के ऊपर कलकला करना है क्योंकि दाल के ऊपर क्या है, सुकून है और दाल हरूफ कलकला में से है, तो आद आइन निकालना है। आदलू, आदलू, आदलू। आद में कलकला और लू में फिर इदगाम नाकिस यानी कि गुन्ने के साथ इदगाम, जैसे हमने शैआऊ में किया, जैसे हमने कान में किया, उसी तरीके से यहाँ भी करना है। आदलू, आदलू, आदलू। उसके बाद वला, अलिफ मद्दा करेंगे, अलिफ खाली उससे पहले जबर, अलिफ मद्दा, वला। आगे तंफउहा, यहाँ देखिए ता नून जबर तन, नून के ऊपर क्या है, सुकून है यानी कि नून साकिन है और उसके बाद हर्फ फा है। ये हरूफ इख्फा के 15 हर्फ में से एक हर्फ है फा, तो यहाँ पर भी हम इख्फा करेंगे यानी कि नाक से आवाज निकलेगी, नाक में आवाज को छुपाएंगे तो नाक वाली आवाज आएगी। तंफउहा, तंफउहा। फिर आइन को भी वाज़े निकालना है, तंफउहा, फउहा, फउहा। समझ आ रही कैसे किस हर्फ को निकाला जा रहा है। आगे शफाअतु, शीन जबर श, फा अलिफ जबर फा, शफाअतु, आतु, आइन जबर आ, तावा पेश, तावा दो पेश, तू। यहाँ फिर हम क्या करें, इदगाम नाकिस यानी कि गुन्ने के साथ इदगाम। शफाअतु वलाहुम, वला में फिर अलिफ मद्दा, अलिफ खाली उससे पहले जबर है तो अलिफ मद्दा करेंगे यानी कि एक अलिफ के बराबर खींचना है। आगे हुम, हा मीम पेश, हुम बिल्कुल सिंपल, मिला देना है हा को मीम से। यहाँ पर देखिए मीम है ना, मीम है, मीम के ऊपर सुकून है तो हम अपने दिमाग को दौड़ाएंगे कि मीम हरूफ कलकला में से तो नहीं, तो हमें याद आएगा कि नहीं मीम हरूफ कलकला में से नहीं है, तो हम यहाँ कलकला नहीं करेंगे, हा को मीम से मिलाएंगे, सिंपल तरीके से हमारी आवाज स्टॉप हो जाएगी। हुम, क्या पढ़ेंगे, हुम, हुम, हुम। आगे युंसरून, या नून पेश युन, अब यहाँ नून साकिन, नून साकिन के बाद हर्फ सौद, कौन सा हर्फ, हर्फ सौद, तो यहाँ फिर हम इख्फा करेंगे। युंसरून, युंसरू, सरू, सरू, सात को मोटा, रा पेश रू, रा को मोटा रखना है क्योंकि पेश है और आगे आने वाला हर्फ जो है वाव साकिन है, तो यहाँ पर हम वाव मद्दा करेंगे, वाव साकिन से पहले पेश। तो यहाँ किस बात का ख्याल रखा है, नून के ऊपर इख्फा कर रहे क्योंकि साद है आगे और साद मोटा अदा करना है, रा को भी मोटा अदा करना है और उसके साथ साथ खींचना भी है, नून के ऊपर हम वक्फ करेंगे। तो पूरा देखें, वला तंफउहा शफाअतु वलहुम युंसरून, पूरा यहाँ तक कंप्लीट होता है। अब देखिए एक बार मैं शुरुआत से बता रही हूँ कि कौन कौन सा कायदा यहाँ पर आया है, ठीक है। वाव मद्दा, या मद्दा, अलिफ मद्दा, इन सबको साइड में रख रहे, जो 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 डिफिकल्ट वाला जो है ना वो मैं बता रही हूँ। यहाँ पर देखें, यहाँ पर जो हम करे थे, यहाँ पर हम करे थे इदगाम, इदगाम ताम, ठीक है, इदगाम में इदगाम ताम किया था हमने क्योंकि दो जबर की तनवीन के बाद लाम है। उसके बाद जीम में कलकला किया था, ठीक है। जी में तो आप लोगों को मालूम है कि या साकिन से पहले जेर है या मद्दा हुआ। यहाँ पर देखिए सीन के ऊपर दो पेश की तनवीन है, उसके बाद आइन है, यहाँ पर हमने किया इजहार का कायदा। उसके बाद नून साकिन के बाद नून है, यहाँ पर हमने किया इदगाम नाकिस का कायदा जो कि गुन्ने के साथ होता है। उसके बाद यहाँ पर दो जेर की तनवीन के बाद हर्फ शीन है, यहाँ पर हमने किया इख्फा का कायदा। उसके बाद यहाँ पर दो जबर की तनवीन के बाद हर्फ वाव है, यहाँ फिर हमने किया इदगाम नाकिस का कायदा।
اس کے بعد قاف میں پھر قلقلہ، با کو جل، لام کو جل، مین ہا میں کیا ہم نے اظہار کا قاعدہ، عد میں پھر ہم نے کیا قلقلہ، اس کے بعد یہاں لون میں پھر کیا ہم نے ادغام ناقص کا قاعدہ، آگے یہاں پر تن میں پھر کیا ہم نے اخفا کیونکہ آگے آنے والا حرف پا ہے، اس کے بعد یہاں پر پھر ہم نے ادغام ناقص کا قاعدہ کیا کیونکہ دو پیش کی تنوین کے بعد واو ہے، اس کے بعد یہاں پر پھر ہم نے اخفا کیا کیونکہ نون ساکن کے بعد حرف صاد ہے، اور رو میں واو مدہ کیا اور نون کے اوپر وقف کیا۔ تو دیکھ سکتے ہیں کتنا ادغام، اظہار، اخفا، ادغام تام، ادغام ناقص، قلقلہ، اس کے بعد پھر واو مدہ، یا مدہ، کتنی سارے جو ہم نے قواعد پڑھے ہیں نورانی قاعدے میں، سب کو ملا کر ایک آیت میں آ رہا ہے۔ تو ذرا سوچے، ہم جب تجوید نہیں جانتے تو ہم کس طرح پڑھتے ہوں گے؟ تو تجوید کو سیکھے، ضرور ضرور سیکھے، وقت نکالے، اس رمضان المبارک کے مہینے میں اپنے آپ کو فری کرے، موبائل کو سائڈ رکھے، موبائل صرف اور صرف ضرورت کے تحت یوز کرے اور رکھ دے، بلا ضرورت یہ چیزیں، وہ چیزیں، فضول چیزیں، لایانی چیزیں اور بے حیائی والی جو چیزیں ہم دیکھتے رہتے نا اسکرول کر کے، یہ ساری چیزوں کو ختم کرے، اپنے وقت کو ضائع نہ کرے، اپنے وقت کو اچھے کام میں لگائے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اس رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ عبادتوں کا کرنا نصیب فرمائے، اور اپنے وقت کو اللہ کے لیے ہم لوگ فارغ کرے اور اللہ سے مانگے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگے، مغفرت کروا لے اس رمضان المبارک کے مہینے میں۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ امید ہے آج کا سبق جو ہے لیسن سمجھ میں آیا ہوگا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھے، اور میری ویڈیو اگر سمجھ میں آتی ہے تو صدقہ جاریہ کی نیت سے اس کو شیئر کرے، تاکہ آپ کے شیئر کرنے سے کوئی ایک بندہ یا بندی اگر سیکھتا ہے کچھ بھی، ان سب کا اجر آپ کو ملے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ کلاس میں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔